अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। उर्दू FLN का चेकलिस्ट और उसके सलाहियतें, यानी उर्दू FLN चेकलिस्ट एंड कॉम्पिटेंसीज। यहाँ पर मैं सोम जमात के उर्दू के बुनियादी सलाहियतें लेकर आई हूँ। मीन्स पहली दूसरी को तो नली कली चलता है, लेकिन फिर भी पहली को छोड़कर पहली से ही FLN आता है, चूँकि नली कली है पहली और दूसरी को, लेकिन तीसरी से हम बाकायदा नली कली के तरीक़े से ही FLN कराना होता है जो इक्तिसाब में कमज़ोर बच्चे हैं उनको। और ये मैं समझती हूँ कि ये सलाहियतें 7वीं जमात तक भी हो सकती हैं, क्योंकि जो पढ़ने और लिखने में पीछे हैं बच्चे, उन्हीं के लिए FLN कराया जाता है। तो उनके लिए ये बुनियादी काबिलियतों के बिना पर जो भी हम सवालाती पर्चा तैयार करते हैं वो काम आता है। और यहाँ पर एक नमूनतन सवालियाती पर्चा भी है। वही पर्चा लेकर बच्चों को हम प्री टेस्ट लेंगे। उसके बाद जो लिखने पढ़ने में पीछे हैं, यानी बहुत ही पीछे हैं, उनको हम FLN में दाखिल करके उनको एक मंसूबा अमल बनाकर बाद उनको खुसूसी तवज्जो दी जाएगी। तो यहाँ पर उर्दू ज़बान के बुनियादी सलाहियतें हैं। जमात सोम पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन फिर भी एक बार पढ़ देती हूँ। उर्दू ज़बान के हरूफ तहजी, हरूफ की शक्लें, एराब और मखलूत हरूफों से वाक़फ़ियत कराना, हरूफों को सही तलफ़ुज़ और बुलंद आवाज़ से पढ़ना और तहरीर करना, काफ़ियाबंद नज़्में तरन्नुम के साथ कहना, आसान कहानियों को सुनकर समझना, क्यों, कब और कहाँ, कैसे जैसे सवालात के जवाब ज़बानी देना, आसान मुकल्लिमों को आपस में गुफ्तगू करना, इज्ज़ो इनकिसारी से बात करने पर अमल कराना, पिछली जमात के असबाक़ पढ़ना और इस्तेमाल हुए वाहिद, जमा, मुज़क्कर व मुअन्नस और अज़दाद की पहचान करना। यानी सरगर्मियाँ कौन कौन से हो सकते हैं इन सलाहियतों पर। ये 7 सलाहियतें हैं, बुनियादी 7 सलाहियतें। ये 7 सलाहियतें अगर बच्चे हासिल कर ले तो मैं समझती हूँ कि 1 से 7वीं तक को भी यही सलाहियतें अमल में आएंगी। बुनियादी सलाहियत नंबर 1, रबर के हरूफ इस्तेमाल करते हुए हर्फ़ तहजी सीखना। मतलब ये पहली, दूसरी, तीसरी, चौथी तक भी आता है। झलकी तख्तियाँ और रेत हवा में उंगली फेरने की मशक़ करना, हरूफ पर एराब लगाकर पढ़ना, शुरू, दरमियान और आखिर के हरूफों की मशक़ कराना, तख्ते सियाह पर हरूफ की मुख्तलिफ़ शक्लें लिखकर पहचान कराना। बुनियादी सलाहियत नंबर 2, मुअल्लिम या मुअल्लिमा नमूनतन या बुलंद आवाज़ या आवाज़ बुलंद हरूफों को पढ़कर तहरीर कराना, हरूफों की खुशखत लिखाना, नली कली का कलम, यहाँ पर नली कली का जश कलम का कार्ड, मीन्स जो बच्चे उंगली फेरते हैं वो कार्ड लेकर मशक़ कराना। बुनियादी सलाहियत नंबर 3, कार्ड्स का इस्तेमाल करते हुए काफ़ियाबंद नज़्में कहलाना, नज़्मों में मौजूद हम काफ़िया अल्फाज की निशानदही करना। तो ये सलाहियतें, इसके ऊपर हम सरगर्मियाँ तजवीज़ कर सकते हैं। और यहाँ पर एक नमूनतन सवालाती पर्चा है, चाहे तो यही यूज़ कर सकते हैं, नहीं तो दूसरा सवाल हमना जो सूट हो सकता है वही सवालाती पर्चा हम बना सकते हैं। सलाहियत नंबर 1 पर सवालात क्या हो सकते हैं। हुर्फ़ तहजी को तरतीब से लिखो, मखलूत हुर्फ कौन से हैं, मुनासिब लफ्ज़ लिखकर बताएं, जैसे दिल, वाल, दाल वग़ैरह। और एक सलाहियत में 5 क्वेश्चंस हैं। देखो, बेतरतीब हुर्फों से मानेख़िज़ लफ्ज़ लिखो, लाम, खाफ, ओ, अलीफ, नून। यहाँ पर बेतरतीब है से बच्चे कैसे लिख सकते हैं। सही आराब लगाकर पढ़ें, यहाँ पर सही आराब लगाकर पढ़ना होगा। सलाहियत नंबर 2 पर जो सवालात हैं, सलाहियत को हासिल किए हुए तलबा हरफों को बाआवाज़ पढ़ाएँ, तख्ते स्याह का इस्तेमाल करके हरूफों को लिखाएँ, याददाश्त और हरफों और अल्फाज का खेल खिलाकर मुहासिबा कराना, हरफों को सही खुशखत में लिखो, लाम, सुआद, जीम, दाल खुशखत में लिखना है, हरफों का इमला लिखाएँ। सलाहियत नंबर 3, हरफों को सही खुशखत में लिखो, लाम, सुआद, जीम, दाल।
حرفوں کا املا لکھیں، وہی ریپیٹ ہوا ہے۔ صلاحیت نمبر 3، بچے کی دعا نظم میں موجود ہم قافیہ الفاظ کی فہرست بناؤ۔ کوئی بھی نظم ترنم کے ساتھ خواندگی کرائیں۔ نظم پڑھ کر ہم قافیہ الفاظ سے پر کیجیے۔ مچھلی جل کی رانی ہے، جیون اس کا پانی ہے۔ مچھلی جل کی ڈیش ہے، جیون اس کا ڈیش ہے۔ صلاحیت نمبر 4، آسان کہانی سنانے کے بعد زبانی سوالات پوچھیں۔ تصویری کہانی دیکھ کر خالی جگہوں کو بھرتی کریں۔ چونٹی اور فاختہ کی کہانی۔ ایک ڈیش میں چونٹی ڈوب رہی تھی، فاختہ نے ڈیش توڑ کر پانی میں پھینکا۔ کہانی مکمل کرو، ایک کوا پیاسا تھا کی کہانی ہے۔ صلاحیت نمبر 5 میں سوالات ہیں، آسان مکالمے طلبہ سے کرائیں، یہ زبانی ہوگا۔ صلاحیت نمبر 6، عز و انکساری سے تعلق رکھنے والے آپ کے پسندیدہ کوئی 2 جملے لکھیں۔ عز و انکساری کے جملے زبانی کہلائیں، یعنی جو ہم پلیز ریکویسٹ میں آتے ہیں وہی جملے۔ کیا میں یہ قلم لے سکتی ہوں، اس میں عز و انکساری۔ کیا میں اندر آ سکتی ہوں، ایسے عز و انکساری کے جملے لکھوائیں۔ صلاحیت نمبر 7، ان الفاظ کے ازداد لکھیے، سخت، اچھا، غم۔ واحد اور جمع کو الگ کر کے فہرست تیار کریں۔ کتاب، مدارس، جنگلات، قلم، لڑکی، دیوار۔ تو یہ جو سوالاتی پرچہ ہے، یہ ہم FLN شروع کرنے سے پہلے یہ سوال یعنی پری ٹیسٹ کے طور پر لیں گے، اور اس میں جو بچے اچھا حل کرتے ہیں ان کو ہم FLN میں نہیں لیں گے۔ مثلاً جو ذہین بچے ہیں ان کو ہم نہیں لے سکتے، اور جو پڑھنے لکھنے بھی پیچھے ہیں، مثلاً 30-40% یا 50% میں، لیکن جب کوئی بھی آفیسرس آ کر دیکھیں تو انہیں بنیادی قابلیت ہی نہیں ہے، تو ویسے بچوں کو ہم FLN میں لے کر پڑھا سکتے ہیں۔ یہ جسٹ ایک پری ٹیسٹ کا پیپر ہے، اور یہ صلاحیتیں ہمیں یاد رکھنے کے لیے پہلے پیج میں لکھ لیں تو اچھا ہے۔ اور اس کے بعد دوسری جماعت کے لیے ایک قبل از جان سوالاتی پرچہ ہے۔ ذیل کے تصاویر میں آپ نے کیا مشاہدہ کیا، اپنی زبان میں بیان کرو۔ تو یہ بچے تصویر میں دیکھ کر زبانی جوابات دیں گے۔ درج ذیل الفاظ کی جھلکی کارڈ پڑھیں، بچوں کو پڑھنا ہوگا، یہ بھی پری ٹیسٹ کا پیپر ہے۔ جوڑیاں بناؤ، سین سے، کتاب کا ہے، قلم، یہاں پر صرف سین ہے، سین سے سر، کتاب، قلم، اس کی جوڑیاں بنائیں۔ ان حروف کی شناخت کرتے ہوئے نقل کیجیے۔ سین اور قاف نقل کرنا ہوگا۔ دائرے کے باہر کے حروف کو دائرے کے اندر موجود حروف کے ساتھ جوڑ کر بنائیں۔ کاف الف نون کان، دال الف نون دان، اس طرح سے۔ تو یہاں پر مین آ جاتا ہے چیک لسٹ، جو ہاویری سے بنا ہوا ہے۔ یہ چیک لسٹ بہت اچھا بنائے ہیں، میں بھی پچھلے سال اسی طرح بنائی تھی۔ دیکھیں یہاں پر نمبر شمار، طلبہ کے نام، اکتسابی محاصل، کون سا بھی اکتسابی محاصل یہاں پر ہمیں لکھنا ہوگا، یعنی قابلیت، صلاحیتیں جو اوپر دیے گئے ہیں وہ۔ اب یہاں پر حروف تہجی اور ان کے غیر مانوس الفاظ، یہ اس میں اتنے سرگرمیاں آتے ہیں، 9 سرگرمیاں ہیں، اور یہ تمام 9 سرگرمیاں بچے سیکھ کر، یعنی الفاظوں کو پڑھنا آنا چاہیے۔ یہ پہلا الف، الف مد، لام، میم، نون، رے، یہ بچوں کو اچھا حروف کی پہچان آنی چاہیے، پڑھنا چاہیے۔ یہ اور حروف کی بدلتی ہوئی شکلیں، بدلتی ہوئی پہلا اور درمیان میں آنے والا اور آخر میں آنے والا حروف تہجی یہاں پر سکھانا ہے۔ پھر مخلوط حروف اور ان کے غیر مانوس الفاظ ہیں یہاں پر۔ پھر اس میں بھی آ جاتے ہیں 1 2 3 4 یہاں پر 7 اور 8، 7 تو ہیں سرگرمیاں، لیکن اصل مسئلہ بچوں کا سیکھنے کا مرحلہ ہے۔ بچے سیکھ کر جب ہم ان کو زبانی لکھائیں گے تو لکھنا اور پڑھنا آنا ہے۔ تو یہاں پر مخلوط حروف ہیں، مکمل مخلوط حروف جب یہ سیکھ جائیں تو مکمل سکھانا ہوگا، اور اعراب اور علامتیں۔ پھر یہاں پر اعراب اور علامتیں کے بعد 2 حرفی الفاظ، 3 حرفی الفاظ، 4 حرفی الفاظ، آسان جملے، اس کے بعد لفظوں کو توڑ کر لکھیں گے، آسان اختصاب، پڑھنا لکھنا، نئے الفاظ بنائیں، آسان جملے اور عبارتیں۔ تو یہ سب الفاظ، جملے، اختصاب اور عبارتوں میں آتا ہے۔ میرا کارنامہ، پہلی اور دوسری کا نلی کلی کا میرا کارنامہ اگر استعمال کریں گے تو یہ سے
तो मैं समझती हूँ ये 7वीं जमात तक भी यही चेकलिस्ट काम आएगा। जस्ट हम यहाँ बच्चों के नाम लिखते जाएंगे। उम्मीद है पसंद आया होगा। नेक्स्ट वीडियो लेकर हाजिर होती हूँ। अस्सलाम वालेकुम।